बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ी खामोशी सामने सुने। आज यहाँ आने का मकसद पाकिस्तान की जो हमारे जो किसान हैं, जो हमारे मजदूर काम करते हैं खेतों के अंदर किसानों के साथ, आज आने का मकसद सिर्फ ये है कि किसानों को ये एहसास दिलवाना कि हम उनके साथ खड़े हैं। ये नून लीग हुकूमत की तारीख है, जब ये आते हैं किसानों का बुरा हाल हो जाता है। किसानों से बजाय पैसा किसानों की मदद पे खर्च करने के, किसानों के पास बजाय पैसा बचने के मकरूज हो जाते हैं, क्योंकि जो खर्चे हैं वो बढ़ते जा रहे हैं किसानों के, और जो उनको आमदन मिलनी चाहिए, जो कीमत मिलनी चाहिए अपनी पैदावार पे, वो मिलती नहीं है। और इस वक्त सारे जिधर किसान हैं, सिंध से चले जाएं तो वहाँ गन्ने वाले बेचारे रो रहे हैं कि गन्ने वालों को सारा साल मेहनत करके उनको कीमत नहीं मिल रही, शुगर मिल्स उनको पैसे नहीं दे रही, जो गवर्नमेंट प्राइस सेट भी करती है 180 रुपया, वो भी नहीं मिलता। और कई किसान साल इंतजार करते हैं, शुगर मिल्स उनको पैसे नहीं देती। और यहाँ अब गंदम की कटाई है, और जो रेट गवर्नमेंट ने सेट किया हुआ है वो बड़ी कम जगह पे किसानों को मिल रहा है, इसलिए कहीं भी नहीं मिल रहा। कहीं चड्ढा साहब कह रहे हैं कहीं भी नहीं मिल रहा। उससे पहले जब चावल थे, चावल पे भी जो रेट नहीं मिला, तो हम आज ये कहना चाहते हैं कि हम अपने किसानों के साथ खड़े हैं। इस वक्त ज़रूरत ये है कि हुकूमत इन्वेस्ट करे। सबसे आसानी से अगर तरक्की करनी है तो अपने किसानों पे इन्वेस्ट करें। आज अगर उनकी आप मदद करेंगे, साल के बाद आपको उसका नतीजा सामने आ जाएगा, पैदावार बढ़ जाएगी, मुल्क का फायदा हो जाएगा। हमारी पूरी कोशिश है, हमारी पूरी कोशिश है, इंशाल्लाह आपके सामने अपनी एग्रीकल्चर पॉलिसी लेके आ रहे हैं। 29 को हमारा मीनारे पाकिस्तान में इंशाल्लाह तारीखी जलसा है। उसके अंदर हम अपने 100 दिन का प्लान देंगे, जिसमें बाकायदा बताएंगे कि किसानों को हम क्या चीज़ मुख्तलिफ करेंगे ताकि इस मुल्क का किसान ऊपर उठ सके। तो इंशाल्लाह 29 को वो देंगे। बस सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है उससे क्या कहते हैं? सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है वो किसी भी दुनिया के मुल्क में यही फैसला आना था। बात यह है कि अगर एक मुल्क का प्राइम मिनिस्टर यहाँ से पैसा चोरी करता है, अरबों 300 अरब रुपया यहाँ से चोरी करके 16 कंपनीज अपने बेटे की बाहर सेटअप करता है, और उन कंपनीज के यहाँ से पैसा उन कंपनीज के जरिए भिजवाता है। और जब इसे पूछते हैं कि आप जवाब दें, तो उसका जवाब ये होता है कि बेटे मेरे पाकिस्तानी नहीं है, वो बरतानिया के शहरी है, वो जवाबदेही नहीं है, और ये मेरे नाम पे कुछ नहीं है। जब भी कोई चोरी करता है, जब भी कोई इक़्तिदार में रह के चोरी करता है, वो अपने नाम पे कभी कुछ नहीं रखता। तो इस तरह तो बड़ा आसान काम है कि मैं भी पैसे अपने बच्चे बाहर बैठा दूं, यहाँ से पैसा चोरी करके उनके नाम पे कर दूं, वो कहे जी मैं बाहर के शहर हूँ, और मैं कहूँ जी मेरे नाम पे कुछ नहीं है। ये सबको पता है कि अगर आप पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं, आप वजीर हैं, आप वजीर आजम हैं, आपके ऊपर जिम्मेदारी होती है कि अगर आपकी कोई भी जायदाद पकड़ी जाए जो पैनामा में पकड़ी गई, आपके ऊपर जिम्मेदारी, आप बताएं पैसा किधर से आया और बाहर कैसे गया। तो इनके पास सिवाय एक फ्रॉड कतरी खत के कुछ भी नहीं है। अच्छा हाँ साहब, आपने मियां नवाज शरीफ की विकेट ली है जो आज गिराती है, अगला टारगेट आपका कौन है? शहबाज। असल में तो ये शरीफ खानदान एक ही है, इनमें फ़र्क ना करें। वो एक तो छोटा मियाँ साहब है, एक बड़ा मियाँ साहब है, दोनों का एक ही मकसद रहा है। 30 सालों में इन दोनों ने पैसा बनाया है। हुदैबा पेपर मिल में शहबाज शरीफ का सारा नाम है बीच में।
اسحاق ڈار نے بتایا ہوا ہے باقاعدہ کن اکاؤنٹس میں انہوں نے یہاں سے پیسہ منی لانڈرنگ کر کے باہر بھیجا ہے. یہ سارا ٹبر مل کے پیسہ کما رہا تھا, چوری کر کے باہر لے کے جا رہا تھا, اور ان سب کے خلاف ہمارا سٹینڈ ہے, ان کے اگینسٹ بھی ہے. اور دوسرا جو اس ملک کے بڑے بڑے منی لانڈرر ہیں اس کے اندر آصف زرداری بھی ہے. ہماری جنگ ان سارے کرپٹ لوگوں کے خلاف ہے. یہ جو حکومت ہے آئین کے مطابق نیا بجٹ پیش کر سکتی ہے دیکھیں جو بجٹ ہوتا ہے وہ ایک پارٹی کا منشور بتاتا ہے کہ اس کا بجٹ کیا ہے. اب ان کے پاس 45 دن رہ گئے ہیں, یہ کیسے بجٹ ایک سال کا بنا سکتے ہیں جبکہ ایک نئی گورنمنٹ آئے گی, اگست سپٹمبر میں نئی گورنمنٹ آئے گی, وہ اپنا منشور لے کے آئے گی. بجٹ ان کا ہے اور منشور دوسری گورنمنٹ کا ہے, یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا. یعنی میرا منشور جو ہوتا ہے اس کے مطابق بجٹ بنتا ہے, تو بجٹ یہ بنائیں گے منشور کسی اور گورنمنٹ کا ہوگا, یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. ان کا یہ بجٹ کو صرف ایکسٹینڈ کر دیں اگلے 3-4 مہینے کے لیے, اور جو نئی گورنمنٹ آئے وہ اپنا بجٹ بنائے. اراکین کے ساتھ آپ رابطے میں ہے کہ آئندہ سیاسی اتحاد ان کے ساتھ بنے گا؟ جی ہیں, باہر سے ہماری بات چیت ہے نون لیگ کے لوگوں سے. جی سر یہ بتائیں آج کے فیصلے میں جہانگیر ترین صاحب کو بھی جو ہے تاحیات نااہل ان کی ابھی بیل تو باقی ہے. دیکھیں جہانگیر ترین نے آج خود کہا ہے کہ بالکل ان کو فیصلہ قبول ہے, اور فرق ان میں اور نواز شریف میں یہ ہے کہ نواز شریف نے اپیل کی تھی, ان کی اپیل مسترد ہو چکی ہے. جہانگیر ترین کی ابھی سپریم کورٹ نے اپیل سننی ہے. جی دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جو جوڈیشری ہوتی ہے اس کا کام ہوتا ہے انصاف دینا. اور بھی ادارے ہوتے ہیں ملک میں جن کا کام ہوتا ہے کہ جب جرم ہو تو وہ انصاف دیں. مسئلہ پاکستان کا یہ ہے کہ جن اداروں کو کام کرنا چاہیے تھا جب شریف خاندان کے اوپر کرپشن کے کیسز پینما میں آئے, جب پینما میں جب واضح ہو گیا کہ انہوں نے مان لیا کہ ان کی جائیداد باہر ہے اربوں روپے کی, تو اس وقت ان کی جو ذمہ داری تھی جن اداروں کی, اس میں نیب سب سے آگے تھی, اس میں پارلیمنٹ کا کام تھا, اس میں پارلیمنٹ میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا کام تھا, اس کے اندر پارلیمنٹ نے الیکشن کمیشن کو بھیجنا تھا, اس کا کام تھا, ایف آئی اے کا کام تھا, ایس سی سی پی کا کام تھا. اب جب یہ سارے ادارے فیل ہو جاتے ہیں تو پھر آخر میں ایک ادارہ رہ جاتا ہے سپریم کورٹ. تو یہ جو کہتے ہیں نا کہ یہ سپریم کورٹ اپنے دائرے میں رہے, پہلی چیز تو سپریم کورٹ کا کام انصاف دینا ہے. اس کے بعد اگر دائرے میں رہے تو جو سوال یہ ہے کہ پارلیمنٹ نے آج تک کیوں نہیں کچھ کیا. جب نواز شریف کا نام آیا تھا اصولاً برطانیہ کے پرائم منسٹر کا نام آیا تھا, اس نے پارلیمنٹ میں آ کے صفائی دی. یہاں پارلیمنٹ نے اس کو بچانے کی کوشش کی. خواجہ آصف کہتا جی لوگ بھول جائیں گے منی لانڈرنگ کو, اس لیے آخر میں سپریم کورٹ جو کہ آخری پھر ادارہ ہوتا ہے انصاف کے لیے, اس لیے ادھر جانا پڑتا ہے. میاں صاحب جیل سے نہیں ڈرتے, اگر انہیں جیل ہوئی تو جیل بھی کاٹ لیں گے. وہ میاں صاحب کا تو پتہ نہیں جیل سے کتنا ڈرتے ہیں نہیں, لیکن خواجہ آصف کی باری آنے والی ہے جیل کے اندر بھی, کیونکہ اس کا جو پیسے پکڑے گئے ہیں وہاں, اس کے جو باہر دبئی کے اندر اکاؤنٹس میں لے ہیں, اس کا یہ جو 16 لاکھ روپے مہینے کی تنخواہ لے رہا تھا ایک باہر کی کمپنی سے جو ڈکلیئر نہیں تھا, کوئی کام کرنے کے بغیر 16 لاکھ روپیہ مہینہ کوئی کسی کو تنخواہ دیتا ہے؟ یہ ان کو کیا دے رہا تھا؟ بات یہ ہے کہ یہاں کا منسٹر بیٹھ کے ان کو کیا فائدہ پہنچا رہا تھا جو بیٹھے بیٹھے گھر اس کو 16 لاکھ روپے تنخواہ دے. اوکے